अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और जो सबसे पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, आप लोग जानते हैं कि आप लोगों ने सुन लिया होगा कि लाहौर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से 3 जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला हुआ है। और ये जो तबादले की कहानी है, इसको पीटीआई वाले कहीं और लेकर जा रहे हैं, हुकूमत के मुखालफिन कहीं और लेकर जा रहे हैं, हुकूमत इसको कहीं और लेकर जाया जा रहा है। तो इससे पहले कि मैं आपको ये पूरी खबर बताऊं, मैं एक छोटी सी बात आपको बताना चाहती हूँ कि आपको पता है कि पिछले काफ़ी अरसे से अदलिया जो है वो सहूलतकार बनी हुई थी इमरान खान की। हर वो केस जिसमें इमरान खान को पक्की सजा बनती थी, उसमें अदलिया इमरान खान को रिलीफ पे रिलीफ देती जा रही थी। यहाँ तक कि पेशावर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तो लगातार इमरान खान को रिलीफ मिल रहा था। और आप लोग ये भी जानते हैं कि तोशाखाना पार्ट 2 जो केस है वो तो चलो चल रहा है, लेकिन जो पार्ट 1 का केस था उसमें इमरान खान की सज़ा 100% बनती थी, जो कि उसमें भी उनको रिलीफ दिया गया था। इसके अलावा भी आपको पता है कि जितने भी लोग जेलों में जा रहे थे उनको जमानतें देकर छोड़ा जा रहा था। तो ऐसे में हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट का, मुझे लगता है ज़ाती तौर पे ये मेरा ख्याल है कि मुझे लगता है कि उन्होंने सोचा होगा कि ठीक है, अगर अदलिया एक साइड पर हो रही है, अदलिया एक साइड पर जाके कानून के खिलाफ जाके फैसले दे रही है, तो फिर हमें भी इनका सद्देबाब करना चाहिए। और अब ये जो पोस्टिंग्स, तबादले और ट्रांसफर्स हो रही हैं, ये उसी का मुझे शाखसाना लगता है। अब खबर जनाब ये है कि वजारत कानून और इंसाफ की जानिब से नोटिफिकेशन बाकायदा तौर पर जारी कर दिया गया है। लाहौर, सिंध और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से एक एक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनका तबादला कर दिया गया है। आसिफ अली जरदारी ने तीनों जजेस के तबादले जो हैं, उनका जो कानून और इंसाफ की जानिब से उनका नोटिफिकेशन है वो उनकी तरफ से जारी, वजारत कानून की जानिब से जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक जनाब आपको बता दूं कि जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर लाहौर हाई कोर्ट, जस्टिस खादम हुसैन सोमरोग सिंध हाई कोर्ट और जस्टिस मोहम्मद आसिफ का तबादला जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट इस्लामाबाद में कर दिया गया है। आपको ये भी बता दूं कि लाहौर हाई कोर्ट की वेबसाइट के मुताबिक जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर जो हैं वो लाहौर हाई कोर्ट के 15वें सीनियर तरीन जज हैं और उनकी तकर्री जो है वो 8 जून 2015 को की गई थी, जबकि वो 62 साल की उम्र में 2 जुलाई 2030 तक रिटायर होंगे। सिंध हाई कोर्ट की वेबसाइट के मुताबिक आपको बता दूं कि जस्टिस खादम हुसैन जो हैं, उनकी जो फहरिस्त में नंबर आता है वो 26वां आता है और उनका जो तकर्रुर है वो बतौर हाई कोर्ट जज 2023 में किया गया था और 2037 में उनकी रिटायरमेंट जो है वो होगी। इसके अलावा आपको बता दूं कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट की जो वेबसाइट है उसके अकॉर्डिंगली जस्टिस मोहम्मद आसिफ जो हैं वो 20 जनवरी 2025 को अदालत आलिया बलूचिस्तान में बतौर एडिशनल जज तैनात हुए थे। और गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए मुल्क की किसी दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने की मुमकिना कोशिश के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जस्टिस मोहम्मद अख्तर क्यानी जो हैं उन समेत दीगर जजेस ने चीफ जस्टिस को ख़त भी लिखा था, जस्टिस यहिया अफरीदी को। और जजेस ने दूसरे हाई कोर्ट से जज लाकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस बनाने की खबरों के ऊपर तशवीश का इजहार भी किया था। तो जनाब एक तो हो गई ये खबर। अब जो अगली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो भी जनाब वकला के हवाले से है कि वकला का 26वीं तरमीम के खिलाफ इस्लामाबाद की तरफ मार्च का ऐलान उन्होंने किया था और उन्होंने कहा था कि जनाब हम जो है वो इसके ऊपर अपनी आवाज़ उठाएंगे। मुश्तरका एलामिया में जो है उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो इजलास है उसमें फौरी उसको मनसूख किया गया। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जनाब दरखास्तों के ऊपर फुल कोर्ट तश्कील देने और तरमीम के खिलाफ दरखास्त पर समात बराह रास्त नशर करने का मुतालबा जो है उसमें किया गया। एलामिया में यह भी कहा गया कि 26वीं आईनी तरमीम का फैसला नहीं होता उस वक्त तक कि जब तक नई तैनातियाँ जो हैं वह नहीं हो जाती और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज को ही चीफ जस्टिस बनाया जाए, ये भी एक मुतालबा किया गया। लाहौर हाई कोर्ट जो बार वकला कन्वेंशन है उसको हाल ही में पास किए गए पीका एक्ट की भी उन्होंने मजम्मत की है। आपको पता है कि पीका एक्ट के तहत अब बहुत सख्ती हो जाएगी, कोई भी फेक न्यूज़ शेयर करेगा तो चलो वो तो ठीक है, समझ में आता है कि कुछ लोग जानबूझ के गलत खबरें शेयर करते हैं। अभी आपको पता ही है इमरान रियाज खान मुल्क से भाग गए हैं और ये तमाम जो सहाफ़ी हैं ये मुल्क से भागे ही इसलिए हैं क्योंकि उनको पता है कि पीका एक्ट आया तो वो पकड़े जाएंगे। लेकिन इसमें जो बेचारे सही रिपोर्टिंग कर रहे हैं वो भी इस शिकंजे में आ सकते हैं और इसका जो फ़ायदा है वो कल को अपोजिशन भी उठा सकती है। बहरहाल लाहौर हाई कोर्ट के सदर मंजूर बट जो हैं उन्होंने कहा, असद मंजूर बट, कि जनाब वो सहाफ़ियों की जिद्दोजहद का मुकम्मल साथ देंगे। और वकला कन्वेंशन से बात करते हुए जो वकील हैं जी रहनुमा हामिद खान, उन्होंने कहा
کہ وکلا کی تحریک شروع ہو چکی ہے اور 26ویں ترمیم کو یہ بہا کر لے جائے گی اور صحافیوں کی آزادی ختم کرنے کے لیے پیکا ایکٹ میں ترمیم جو ہے وہ کی گئی ہے اور وکلا ہر فورم کے اوپر اس کے اوپر جو ہے وہ آواز اٹھائیں گے. تو بہرحال مجھے تو کوئی ایسا سین نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کے جو سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس والا حساب ہے نا, مجھے تو لگتا ہے وہ والا حساب چل رہا ہے. بہرحال لاہور ہائی کورٹ سے جو تبادلہ ہوا ہے جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے بعد سینئر موسٹ جج جو ہیں وہ بن گئے ہیں, اور ججز نے جو خط لکھا ہے وہ جناب چیف جسٹس کو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دوسری ہائی کورٹ سے ججز کو نہ لایا جائے. لیکن بات یہ ہے کہ کیا اس کے اوپر چیف جسٹس جو ہیں وہ اس پہ کیا جواب دیتے ہیں, کیا ایکشن لیتے ہیں, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں کہ بجلی ٹیرف کم کرنے کے لیے گردشی قرضے کو سرکاری قرض میں بدلنے پہ کام شروع ہو چکا ہے. اس کی کیا تفصیلات میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ حکومت نے ہائیڈل درآمدی کوئلہ اور تھر کا جو کوئلہ ہے اور اس کے علاوہ شمسی بجلی کے لیے 16.26 ارب ڈالرز کے قرضے کی جو ری پروفائلنگ ہے اس کے لیے حکومت بالکل تیار بیٹھی ہے. حکومت ان قرضوں کے اوپر 3 ارب ڈالر قرضوں کی سود کی ادائیگی کی مد میں اس کو ادا کرتی ہے. اس سے صارفین کے اوپر جو ٹیرف ہے وہ 8.63 روپے کیپیسٹی چارجز کی مد میں جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. حکومت سخت کوشش کر رہی ہے کہ قرضوں کی پروفائلنگ کر سکے اور قرض کی ادائیگی کے دورانیے میں اضافہ کر سکے, اور فی یونٹ بجلی جو ہے وہ 5.1 روپے فی یونٹ ریلیف حاصل کیا جا سکے. اور حکومتی جو ہے وہ یہ کوشش کر رہی ہے حکومت کے مختلف جو یہ شعبے ہیں اس میں جاری اصلاحات کے حصے کے طور پہ جو ہے وہ یہ کام کر رہے ہیں. بجلی کے شعبے میں 9 صفحات کی جو دستاویزات ہیں اس میں موجود سیاق و سباق میں موجود ہے کہ آگے کا راستہ بھی بتایا گیا ہے, جس میں کہا گیا ہے کہ سود والے جو گردشی قرضے ہیں اس کی ری فائنینسنگ کے ذریعے اسے ریاستی قرض میں تبدیل کیا جائے گا, اور اسے ٹیرف جو ہے وہ 3.23 روپے فی کلو واٹ آورز کی جو حد تک ہے وہ ختم ہو جائے گا, اور ٹیکس کے بعد 3.78 کلو واٹ فی گھنٹہ تک جو ہے وہ بڑھ جائے گا. اس طرح کے ڈھانچے سے ریاستی ادائیگیوں کی بہتر قیمت بندی ہو سکے گی. تو بہرحال یہ ایک اچھی گڈ نیوز ہے. دوسری جو ایک بری خبر ہے وہ جناب یہ ہے کہ سونے کی قیمت میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. قیمت جو ہے وہ نئی تاریخی بلندی پر پہنچ چکی ہے. اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ ریئل اسٹیٹ شعبے کی بحالی کا ورکنگ پیپر تیار ہو چکا ہے. پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو مکمل ٹیکس کی چھوٹ دینے کی تجویز دی گئی ہے. اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑی خوشخبری ہوگی کہ جو لوگ ہیں, آپ کو یاد ہی ہوگا کہ شہباز شریف نے ابھی کچھ دن پہلے یہ بات کی تھی کہ اگر ان کا بس چلے تو وہ ٹیکس کے اوپر لوگوں کو بڑی چھوٹ دیں. تو اب ریئل اسٹیٹ شعبے میں بحالی کا ورکنگ پیپر تیار ہو چکا ہے. پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو مکمل ٹیکس چھوٹ دینے کی تجویز دی گئی ہے. وزیر اعظم کو ٹاسک فورس کی سفارشات بھجوا دی گئی ہیں اور سفارشات کا جائزہ لینے کے لیے 3 فروری کو اجلاس بلا لیا گیا ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ رہائشی گھروں کے لیے اضافی منزلوں کی تعمیر کی اجازت دینے اور پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو ٹیکس میں مکمل چھوٹ دینے کی تجویز. پراپرٹی کی خرید و فروخت جو ہے اس میں بھی ٹیکس کی شرح کو کم کرنے کی تجویز دی گئی ہے, جس سے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ بہت فلرش کرے گی اور ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے. اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم کرنے, کم آمدن والے طبقے کو سبسڈی دینے اور گھروں کی تعمیر کے لیے قرض دینے کا آپشن بھی زیر غور ہے. اور پاکستان بزنس کونسل نے ٹاسک فورس کی تجاویز پہ تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جناب شہباز شریف کو خط لکھ دیا ہے اور خط میں کہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے متعلق جو ٹیکس پالیسی ہے اسے تبدیل نہ کیا جائے. چیئرمین ایف بی آر نے بزنس کونسل سے ملاقات میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ٹیکس کی کمی کی طرف اشارہ دیا تھا اور کہا تھا کہ پلاٹس کی لین دین کو بھاری ٹیکس کا سامنا ہے, حکومت اس کے اوپر نظر ثانی کر رہی ہے. تو بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گاسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.